नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। रमज़ान में जुमे के दिन नमाजी हजरात के सामने मैंने कुछ सवाल किए थे, जिनका वीडियो भी एक बच्चे की मदद से रिकॉर्ड करवाया था। वीडियो ठीक से रिकॉर्ड नहीं हो पाया, जिसमें आवाज़ चली गई, आवाज़ नहीं आ रही थी। तब मैंने दोबारा आवाज़ की रिकॉर्डिंग करके उस पर एडिटिंग की है। आप सभी भाई एक बार वीडियो को देखें, अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें और हमें सपोर्ट करें। वीडियो में कुछ इस तरह से सवाल किए थे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, बुज़ुर्गों, प्यारे भाइयों। जुमे की इस महफ़िल में ये बात बोल रहा हूँ कि मेरे ज़हन में कई सवाल ऐसे आते हैं जो मज़हब इस्लाम के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। जिन सवालों के जवाब हमारे मौलाना इकराम नहीं देना चाहते, या अगर कोई मौलाना सवालों के जवाब देते हैं तो वो ठीक से नहीं दे पाते, मतलब सवालों को गोल गोल घुमाते हैं, जलेबी बनाते हैं। हालांकि ये बात मुझे और आप सभी भाइयों को, सभी लोगों को मालूम है कि दुनिया में अगर सबसे पक्का दीन है तो वो हमारे मौलानाओं के पास है, और फिर उनके बाद हमारे नमाजी भाइयों का दीन है, या फिर इनके बाद नंबर आता है जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, नमाजी हजरात या कभी कभी नमाज पढ़ने वाले प्यारे भाई मुझ पर या मुझ जैसे लोगों पर नमाज़ों का ताना करते हैं या हम पर तंज करते हैं और बड़ी ही तुच्छ नज़रों से देखते हैं, तब बड़ा बुरा लगता है। फिर हम लोग भी ये इरादा करते हैं कि हमें भी नमाज़ें पढ़नी चाहिए, लेकिन तभी हमारे जहन में कई सवाल आते हैं जिन सवालों का तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिल पाता, जिससे हम लोगों को ये लगता है कि जिस मज़हब को हम सच मानते हैं, कहीं ये भी और मज़ाहिब की तरह मैन मेड तो नहीं है। दोस्तों, कई सवाल जहन में उठते हैं, जैसे अल्लाह ने अपनी मखलूक से कहा कि मेरे सिवा गैरुल्लाह को सजदा मत करना, और फिर अल्लाह कभी झूठ नहीं बोलता। उसके बाद अल्लाह ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, और फ़रिश्तों ने आदम को सजदा किया। इब्लीस ने सजदा नहीं किया क्योंकि वो फ़रिश्ता था ही नहीं, वो तो जिन था। सजदे का हुक्म अल्लाह ने फ़रिश्तों को दिया। अल्लाह फरमाता है कि झूठ और शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, तो फिर अल्लाह ने फ़रिश्तों को शिर्क करने का हुक्म क्यों दिया? प्यारे भाइयों, नमाज में अल्लाह से दुआएं करते हैं। प्यारे भाइयों, नमाज में अल्लाह से दुआएं करते हैं। अल्लाह फरमाता है, मुझसे मांगो, मैं तुम्हारी हर एक दुआ को कबूल करता हूँ। लेकिन ऐसा नहीं लगता कि दुआएं कबूल होती हैं। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जाता है कि दुनिया में दुआ मांगो या ना मांगो, दुनिया में जो काम होने हैं वो होते रहेंगे, हो रहे हैं, होते ही रहेंगे। दुआ मांगो या ना मांगो, दुआ मांगने से आज तक कोई चमत्कार नहीं हुआ। ऐसा कोई चमत्कार ही नहीं हो पाया कि लगे कि दुआ ना मांगने से वो काम ना हो सका। मज़हब के अंदर बहुत से ऐसे ताजात पाए जाते हैं जिन पर गौर करें तो जहन के अंदर बहुत से ऐसे सवाल उठते हैं जिनका जवाब ईमानदारी से नहीं मिल पाता। कुछ दिन पहले की बात है, बहुत ही भीषण गर्मी में टीम इंडिया का मैच चल रहा था। मैच के दौरान खिलाड़ियों को एनर्जी ड्रिंक की आवश्यकता पड़ती है ताकि अच्छे से परफॉर्मेंस किया जा सके, जिस वजह से भारतीय खिलाड़ी मोहम्मद शमी ने रोज़ा नहीं रखा था। तब हमारे देश के मौलवियों ने खिलाड़ी मोहम्मद शमी पर बहुत ही संगीन आरोप लगाते हुए कहा कि ये खिलाड़ी मुजरिम हैं जो महापुरुष देश का नाम ऊंचा करते हैं। उस महापुरुष के खिलाफ मौलाना साहब के द्वारा खिलाड़ी को मुजरिम करार देना कितनी गलत बात है। क्या हमारे लिए मज़हब ही सब कुछ है? क्या देश के प्रति वफादार नहीं होना चाहिए? सवाल ये है कि देश पहले है या मज़हब पहले? प्यारे भाइयों, आपकी क्या राय है? मेरा मानना तो ये है कि देश का फ़र्ज ही सबसे पहले सर्वोपरि है। बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में रोज़ा रखे क्रिकेटर की फील्डिंग करते हुए मौत। ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड में रोज़ा रखे क्रिकेटर जुनैद जफ़र खान की फील्डिंग करते समय मौत हो गई। बता दें कि वह 41 डिग्री सेल्सियस में बिना पानी पिए फील्डिंग कर रहे थे। वहीं दुबई में भी भीषण गर्मी में मोहम्मद शमी ने रोज़ा छोड़कर क्रिकेट खेला और भारत की जीत में अहम योगदान दिया। लेकिन इस बात पर कुछ धर्म के ठेकेदारों को आपत्ति हुई। अच्छा, मौलवी साहब कहते हैं कि टोटका करना हराम है, जैसे
व्यक्ति किसी परेशानी سے بچنے کے لیے اپنے ہاتھ میں کلابہ باندھ لیتے ہیں۔ اس بات پر مولانا کہتے ہیں کہ ہاتھ میں کلابہ باندھنے سے کچھ نہیں ہوتا، یعنی یہ ایک ٹوٹکا ہے اور یہ حرام ہے۔ تو سوال یہ آتا ہے کہ اسی پرکار جو لوگ پاد مارتے ہیں ان کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، وہ نماز نہیں پڑھ سکتے، یعنی پاد مارنے سے لوگ ناپاک ہو جاتے ہیں۔ تو جب پچھواڑے سے پاد نکلا تو پچھواڑا ہی دھونا چاہیے تھا، ہاتھ منہ دھو کر پچھواڑا کیسے پاک ہو گیا؟ اسی پرکار وضو کا کنسیپٹ بھی ٹوٹکا جیسا ہی لگتا ہے۔ بھائیو، کئی سوال ذہن میں ایسے آتے ہیں جن کا جواب ہمارے مولانا ایمانداری سے کیوں نہیں دے رہے؟ اویس اقبال صاحب کی کہی ہوئی بات بار بار یاد آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بچ بچ کے ذرا ممبر و محراب سے چلنا، خود بول کر کہتے ہیں کہ خدا بول رہا ہے۔ بچ بچ کے ذرا ممبر و محراب سے چلنا، خود بول کر کہتے ہیں کہ خدا بول رہا ہے۔ کیا عورتوں کو قرآن میں اشدھ کہا گیا ہے؟ سورہ البقرہ 2 کی 222۔ جو لوگ آپ سے حیض یعنی ماسک دھرم کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دو یہ ایک تکلیف ہے، اتح عورتوں سے اس حال میں الگ رہو اور ان کے قریب مت جاؤ جب تک وہ شدھ نہ ہو جائیں۔ سوال: اگر حیض ایک فطری عمل ہے تو اسے ناپاک کیوں کہا گیا؟ کیا یہ آیت عورتوں کو سماج سے الگ کرنے کا حکم دیتی ہے؟ کیا اسلام میں عورتوں کی عبادت کو ماسک دھرم کی وجہ سے کمتر کیا گیا؟ حدیث میں عورتوں کو شیطان کہا گیا ہے۔ صحیح مسلم حدیث 1403۔ عورت جب آتی ہے تو شیطان کی شکل میں آتی ہے اور جب جاتی ہے تو شیطان کی شکل میں جاتی ہے۔ سوال: کیا یہ حدیث ثابت کرتی ہے کہ عورت کو شیطان سمجھا گیا؟ اگر عورتیں شیطان جیسی ہیں تو کیا مردوں کو اپنی نفس پر قابو رکھنے کی ہدایت نہیں دی گئی؟ کیا اس حدیث کی وجہ سے عورتوں پر ظلم اتیاچار کو صحیح ٹھہرایا گیا؟ کیا عورتیں عقل اور دین میں کمزور ہیں؟ صحیح بخاری 1462 اور 304۔ میں نے تم سے زیادہ عقل اور دین میں کمزور کسی کو نہیں دیکھا جو ایک سمجھدار مرد کی عقل چھین سکتی ہے۔ سوال: اگر عورتیں عقل میں کم ہیں تو کیا انہیں کسی بھی معاملے میں گواہی نہیں دینی چاہیے؟ کیا اس حدیث کا استعمال عورتوں کی شکچھا کو روکنے کے لیے کیا گیا ہے؟ کیا اس حدیث کی وجہ سے مردوں کو عورتوں پر حکم کرنے کی اجازت دی گئی؟ کیا عورتوں کو سب سے بڑا فتنہ یعنی گمراہی کا کارن بتایا گیا؟ صحیح بخاری 5096 اور صحیح مسلم 2740۔ میرے بعد مردوں کے لیے سب سے بڑا فتنہ عورتیں ہوں گی۔ سوال: کیا یہ حدیث ثابت کرتی ہے کہ عورتیں گناہ اور فساد کی جڑ ہیں؟ اگر عورتیں فتنہ ہیں تو کیا مردوں کو ان کے گناہ کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جائے گا؟ کیا اس حدیث کی وجہ سے عورتوں کو گھر کی چار دیواری میں قید کرنے کا آدیش دیا گیا؟ کیا عورتوں کو شیطان کی ہم شکل کہا گیا؟ صحیح مسلم 1467 حدیث۔ نشچت روپ سے عورتیں شیطان کی ہم شکل ہیں۔ سوال: اگر عورتیں شیطان کی ہم شکل ہیں تو کیا انہیں برائی کا سروت مانا جائے گا؟ کیا اس حدیث کے کارن عورتوں کو کمتر انسان سمجھا جائے گا؟ کیا اس حدیث کا استعمال عورتوں کو مردوں کے مقابلے میں نیچا دکھانے کے لیے کیا گیا؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی عورت کو دیکھ کر اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستر ہونے کا حکم کیا؟ حدیث سنن ابو داؤد 2151۔ صحیح مسلم 1403۔ جب تم میں سے کوئی کسی عورت کو دیکھے اور باس نہ جاگے تو وہ اپنی بیوی کے پاس جائے، کیونکہ یہ اس کی خواہش کو ٹھنڈا کر دے گا۔ سوال: کیا اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ عورتیں صرف مردوں کی خواہش پوری کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں؟ کیا اسلام میں نیتکتا صرف عورتوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے نہیں؟ اگر مرد کسی عورت کو دیکھ کر اپنی بیوی سے ہم بستری ہو سکتا ہے تو کیا یہ نکاح کی پاکیزگی کو کمزور نہیں کرتا؟ یہ 6 آلوچناتمک سوال ثابت کرتے ہیں کہ نمبر 1، کیا اسلام میں عورتوں کو ناپاک اور شیطان سمجھا گیا؟ نمبر 2، کیا حدیث میں عورتوں کو گمراہی اور فتنہ بتایا گیا؟ نمبر 3، کیا مردوں کو عورتوں پر حکم کرنے کا حق دیا گیا؟ نمبر 4، کیا اسلام میں عورتوں کو
مردوں کی خواہش پوری کرنے کا ذریعہ بنایا گیا۔ یہ ادھین اسلامک سماج میں عورتوں کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے۔